बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ में हूँ कायम एहतशाम। नाज़रीन, मीडिया पर, सोशल मीडिया पर यह खबर गर्दिश कर रही है कि गाड़ियों की कीमतों में जो है वो बड़ी कमी हो चुकी है। और इस खबर के सुनने के बाद, इस खबर को देखने के बाद जो मिडिल क्लास तबका है, जो गरीब तबका है, उसके भी जहन में ये बात ज़ाहिर सी बात ज़रूर आई होगी कि क्यों ना अब हम कोशिश करें कि और ये जानें कि क्या अब मौजूदा कीमतों पर जो गाड़ियाँ हैं क्या वो हमारी कुव्वत ख़रीद में हैं या नहीं। आज के इस प्रोग्राम में हम यही चीज़ डिस्कस करेंगे कि मार्केट में अगर कीमतें कम हुई हैं जिन गाड़ियों की, तो उसके बाद क्या कस्टमर का रुझान बढ़ा है, क्या लोगों का रुझान मार्केट की तरफ बढ़ा है, क्या मार्केट में अब जो है वो ख़रीदार आ रहा है गाड़ी ख़रीदने के हवाले से, या दीगर ज़ाहिर सी बात है जो मामलात हैं। और साथ ही जो यहाँ पर शोरूम मालिकान हैं जो गाड़ियों की सेल एंड परचेज़ का काम करते हैं, उनसे भी हम ये जानेंगे, उनसे भी बातचीत करेंगे कि उनका काम कारोबार जो है वो कैसा चल रहा है और क्या उनका काम कारोबार आज के मौजूदा हालात में, आज के मौजूदा अदवार में उनके लिए मुनाफा बख्श है या नहीं। बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाबात हम ढूंढेंगे यहाँ पर जो शोरूम मालिकान हैं उनसे। तो चलते हैं फिर शोरूम मालिकान की जानिब। नज़रीन, अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हम ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे ही मार्केट में जो है वो गाड़ियों की कीमतें कम हो रही हैं, जैसे जैसे ही गाड़ियों की कीमतें जो है वो गिरावट का शिकार हैं, क्या वैसे वैसे ही मार्केट में कस्टमर आ रहा है? क्या अब हम ये समझ सकते हैं कि जो गाड़ियों की मौजूदा कीमतें हैं ये एक मिडिल क्लास तबके की, एक गरीब तबके की कुव्वत ख़रीद में है या नहीं, या अभी भी मज़ीद जो है वो गाड़ियों की कीमतें कम होनी चाहिए ताकि जो है वो गरीब तबके की पहुँच तक ये पहुँचे? हमारे साथ यहाँ पर कुछ भाई मौजूद हैं जो गाड़ियों की ख़रीदो फ़रोख्त का काम कारोबार करते हैं। इनसे हम जानते हैं कि कितना कोई ये सूरत हाल देख रहे हैं, कितनी कोई रेशो देख रहे हैं कि जो बड़ी हो जब से जो है वो गाड़ियों की कीमतें कम हुई हैं। हमारे साथ यहाँ पर एक भाई मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। भाई आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो है वो गाड़ियों की कीमतें कम हुई और वो गाड़ियों की कीमतें कम होने के बाद अब मार्केट में कस्टमर आया है, अब जो है वो कस्टमर की क्या कुव्वत ख़रीद में इजाफा होगा? देखिए भाई, मार्केट के अंदर गाड़ियों की रेट कम हुए हैं, लेकिन गाड़ी के उनकी रेट कम हुए जो गाड़ी सेल नहीं थी हो रही। जैसे अब स्पोर्टेज के अंदर के रेट कम हुए, किया के अंदर हुए, स्टोनिक के कम रेट हुए हैं, लेकिन स्टोनिक थी वो सेल नहीं थी हो रही, उसकी प्राइस बहुत ज़्यादा थी, उसके लेवल की गाड़ी नहीं थी। तो वो अब 47 लाख की आई है, तो लोग उसकी तरफ जा रहे हैं। उन्होंने बुकिंग वगैरह की उसकी, लेकिन अब उन्होंने बुकिंग भी बंद कर दी है कि उनके पास बुकिंग काफ़ी हो गई है। अब वो मार्केट के अंदर गाड़ी आएगी, लेकिन उसकी रीसेल वैल्यू अभी तक वैसी की नहीं है। और जो गाड़ी के रेट कम है, सुजुकी के अंदर किए हैं उन्होंने, स्विफ्ट के किए हैं, वो भी सेल नहीं थी हो रही। अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो गाड़ियों की कीमतें कम हुई हैं ये उन गाड़ियों की कीमतें कम हुई हैं जिनकी सेल नहीं हो रही? जी, ये उनकी कम हुई है जिनकी सेल नहीं थी हो रही। जैसे अब ये करोला मार्केट की गाड़ी, ये सेल हो रही है, इसकी कीमत कम नहीं हुई, ग्रैंडी की कीमत कम नहीं हुई, होंडा सिटी की कीमत कम नहीं हुई। ठीक है, जो गाड़ी की कीमत कम हुई जो उनकी सेल नहीं थी हो रही, उनके पास स्टॉक काफ़ी जमा हो गया हुआ था, तो अब उन्होंने वो बेचने के लिए ये काम किया सिर्फ। और लोग समझते हैं कि गाड़ियों के रेट कम हुए हैं तो लोग मार्केट के अंदर आ नहीं रहे, मार्केट अभी बिल्कुल ज़ीरो है, तो लोग समझ बाकी सब गाड़ियों के रेट कम होंगे तो फिर हम जाकर परचेज़ करेंगे, लेकिन ऐसा कोई सीन नहीं है। अच्छा, अभी जो है वो आपको ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आ रही है कि जिसमें जो है वो कोई एक गरीब तबके की या एक मिडिल क्लास तबके की पहुंच में अभी तक गाड़ियाँ आई हों? नहीं भाई, ऐसा नहीं है। देखें, आल्टो थी पहले 18 लाख की, अब वो 27 लाख की है। तो कैसे बंदा परचेज़ करेगा? जिसने 18 लाख के बजट के अंदर अपनी गाड़ी लेनी थी, जो बैंक लीज करवाएगा, जिसकी महीना इनकम नहीं है इतनी, तो वो कैसे अफोर्ड करेगा इतनी गाड़ी? सी बात है जी, कैसे वो गाड़ी अफोर्ड कर सकेगा जो एक मिडिल क्लास तबका है, जो गरीब तबका है। और आज के अदवार में, आज की सूरत हाल में जो है वो जिसके लिए इस वक्त अपना खाना पूरा कर पाना नामुश्किल है, नामुमकिन है, वो कैसे जो है वो अपने ये शौक़ जो है वो पूरे कर सकेगा? सर, कैसे देख रहे हैं मार्केट में कोई आ रहा है कस्टमर इस वक्त गाड़ी की खरीदारी? सुबह आते हैं, शाम तक बैठे रहते हैं, कोई आदमी नहीं आता। जो रेंट वगैरह है ये भी हम खुद दे रहे हैं अपने पास से। तो बच्चों का तो मसला बहुत बाद का है जी, तो इसलिए कारोबार जो भी इधर आया हुआ वो यही कहता मैं ये ठीक कर लूँगा, ये ठीक कर लूँगा, कोई कुछ नहीं कर रहा। ये मुल्क को बहुत नीचे लेकर जा रहे हैं जी। तो इसलिए कारोबार, किसी दुकान में चल जाओ, हमारी गाड़ियों के कारोबार में आ जाओ तो कोई आदमी नज़र नहीं आता है। शाम तक ऐसे बैठे रहते हैं, शाम को वापस चले जाते हैं। अच्छा, एक ऐसा टाइम गुजरा हो, अब 2017 कह लें, 2018 कह लें, 2019-20 का कोई साल जिसमें वाकई आप लोगों का काम कारोबार अच्छा चला हो, गाड़ियाँ सेल हुई हों, लोगों ने जो है वो इंटरेस्ट दिखाया हो गाड़ियों खरीदने की तरफ? आज से 5-10 साल पहले ठीक था, अच्छा कारोबार था। हाँ, 16-17 में भी और 19-20 में भी ठीक था कारोबार। बस अभी पता नहीं क्या हुआ, ये खुद असल में मसला ये है कि ये खुद आपस में झगड़ते हैं, लड़ते हैं,
चोर कहते हैं, किसी को डकैत कहते हैं, तो वो दुनिया देख रही है। इस वजह से बड़ा कारोबार पर फ़र्क पड़ता है ना। फिर लोग सोचते हैं कि ये तो आप ही लड़ रहे हैं, तो हम इसको क्या करें। यानी एक पुरअमन फ़िज़ा पैदा नहीं हो रही, जिस वजह से जो है वो कोई आप कह लें कि एक बाहर से कोई इन्वेस्टमेंट आए या बाहर से जो है वो कोई मुआशी तौर पर हालात बेहतर हों, ताकि लोगों को जो है वो रोज़गार के वसाइल मिले, ताकि मामलात बेहतर तरीके से चल सकें। हाँ, यही वजह ना कि ये हमारा खुद इत्तेफाक नहीं होगा, हम एक दूसरे को बुरा भला कहेंगे तो वो लोग देख रहे हैं, वो लोग देख के कहते हैं इनके पास क्या जाना है, ये तो खुद ही, वो भी कहता है ये चोर है, वो कहता है वो चोर है। हाँ जी, तो इसलिए हमारे मुल्क का इन्होंने सत्यानाश कर दिया, बहुत नुकसान दिया इन्होंने ना। कोई हालात बेहतर होने के आपको चांसेस नज़र आते हैं, कोई इम्कानात नज़र आते हैं कि हालात जो है वो कोई बेहतर होंगे या बेहतरी की तरफ जाएंगे? बेहतरी की तरफ तो जैसे इनके काम है वो तो मुश्किल है जी, हमें तो नहीं नज़र आता कि बेहतरी आए, लेकिन कोई अल्लाह का नेक आदमी आ जाएगा इस मुल्क में जो इनको पकड़ने वाला होगा, जो अल्लाह का नेक आदमी होगा। हाँ जी, तो ये ठीक हो जाएंगे। हाँ जी, वैसे इन्होंने ठीक नहीं होना। आप ये कहते हैं कि अगर इनकी अकाउंटेबिलिटी की जाए तभी जो है वो चीज़ें या मामलात बेहतर हो सकते हैं, अदरवाइज़ इस चीज़ के इम्कानात नहीं है। नहीं है, बहुत बहुत मुश्किल है ना, बहुत मुश्किल है। ज़ाहिर सी बात है ये जिस तरह के हालात इस वक्त चल रहे हैं या जिस तरह के हालात हमें देखने को मिल रहे हैं, इस वक्त जो है वो लोगों के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, लोगों को अपना रोज़गार पूरा करने के लिए। वहीं पर हम ये भी देख रहे हैं कि इस वक्त के करंट सूरत हाल में, करंट सिनेरियो में गाड़ियों की भाई के बकौल उन गाड़ियों की कीमतें कम हुई हैं जो गाड़ियाँ जो है वो सेल नहीं हो रही थी। अब ज़ाहिर सी बात है कि गरीब तबका, अगर पाकिस्तान की हम बात करें तो कई कई घंटे जो है वो मज़दूर तबका काम करता है, कई कई घंटे कई जो है वो आप कह लें कि एक किस्म का जो है वो मेहनत मशक्क़त वाले काम करने के बावजूद भी जो है वो जो अपनी उसको उजरत मिलती है, जो मज़दूरी करके पैसे कमाता है, वो इस हद तक कम होते हैं कि उसमें जो है वो उसका गुज़र बसर या उसका खाना पीना भी जो है वो मुश्किल है। अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज है सर? ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल को अगर हम देखें तो कैसे देख रहे हैं गाड़ियों की सेल को, कैसे देख रहे हैं गाड़ियों के काम कारोबार को? क्या ये इंडस्ट्री सही तरीके से रन कर रही है? जी नहीं, जे सही तरीके से इंडस्ट्री काम नहीं कर रही। ऐसा है कि जे गाड़ियों की कीमतें इतनी ऊपर चले गई हैं जिस वजह से ख़रीदार नहीं है, गाड़ी ख़रीदने के लिए मार्केट में कस्टमर नहीं है, ठीक है ना। सेल परचेज़ का काम रुका हुआ है, नई गाड़ी की कीमतें इतनी ज़्यादा हो गई हैं कि हर बंदे की पहुंच में गाड़ी नहीं रही। पहले गाड़ी होता था कि 9-10 लाख रुपए 12 लाख रुपए में गाड़ी छोटी घर की फैमिली के लिए इस्तेमाल के लिए लोग ख़रीद लेते थे, लेकिन वो अब नहीं है, इस पहुंच में नहीं है। जो बंदा एक दफ़ा गाड़ी अपनी पुरानी सेल कर लेता है, बाद में उसके पास जो पैसे होते हैं उसमें कोई 10 लाख रुपया डालेगा तो फिर गाड़ी ले सकता है, नहीं तो नहीं ले सकता। ये हालात इस किस्म के हो गए। इस तरह के मतलब हालात हो चुके हैं कि अब वो जो हम अमूमन कहते थे कि फैमिली के लिए या अपने जो है वो, ज़ाहिर सी बात है कि इंसान चाहता है कि उसकी ज़िंदगी जो है वो अहसन तरीके से गुजरे, उसकी ज़िंदगी जो है वो कंफर्टेबल तरीके से गुजरे, इसके लिए इंसान मेहनत करता है। और मेहनत करने के बावजूद भी मिडिल क्लास तबका तो रोटी भी नहीं कमा पाता। जी, मिडिल क्लास की बात की जाए तो मिडिल क्लास तो अपनी कह लो कि घर का किचन चलाना मुश्किल हो गया है मिडिल क्लास का। मिडिल क्लास जो लोग हैं वो तो अपना सिर्फ ये कर सकते हैं कि अपने घर का चूल्हा चला सकते हैं, वो गाड़ी तो नहीं ख़रीद सकते। गाड़ी ख़रीदेंगे उसका पेट्रोल किधर से लेंगे, उसके मेंटेनेंस का ख़र्चा किधर से लेंगे, और अपना किचन चलाएंगे कि गाड़ी को चलाएंगे। ये गाड़ियों का वैसे काम कारोबार करते हुए कितना कोई आपको अरसा होगा, कितने साल हो गए हैं ये काम कारोबार? गाड़ियों का कारोबार करते हैं 20 साल हो गए हैं। 20 साल से आप ये काम? जी। 20 साल में आज के टाइम पे अगर हम देखें तो एक महीने में आपको कितनी गाड़ियाँ सेल कर लेते हैं? और आज से अगर थोड़े अरसे पहले का हम कंपैरिजन करें, जब आप समझते हैं कि हालात बेहतर थे, तब कितनी को गाड़ियाँ आप लोगों की सेल हो जाती? जी, आज से कह सकते हैं आप 5 साल पहले गाड़ियों की सेल परचेज़ बहुत अच्छी थी, पुरानी गाड़ी सेल हो रही थी, ठीक है ना, नई गाड़ी लोग ख़रीद रहे थे। लेकिन 5 साल के अरसे में गाड़ी नई की कीमत कह लो कि 2 गुना ज़्यादा हो गई है, जिस वजह से वो गाड़ी ख़रीद नहीं सकता कोई भी बंदा, जो हालात हो चुके हैं। तो अभी हमसे पहले एक भाई ने बात की, वो कहते हैं कि जिन गाड़ियों की कीमतें कम हुई हैं ना, या जिन कंपनियों ने कम की हैं, वो गाड़ियां हैं जो अमूमन उनकी सेल नहीं हो रही थी। कंपनियों ने खुद जो है वो एक लॉस से, एक नुकसान से बचने के लिए जो है वो बेहतर यही समझा कि क्यों ना इनकी कीमतें कम करके जो है वो मार्केट में पेश कर दिया जाए, ताकि लोगों का जो है वो इंटरेस्ट इनकी तरफ बढ़े और लोग इनको ख़रीदें। वो गाड़ियाँ वो थी जो सेल नहीं होती थी, ठीक है ना। जैसे आप स्टोनिक है, किया की गाड़ी है, वो 15 लाख रुपये इन लोगों ने उसकी कीमत डाउन की है,
ठीक है, वो पहले ही नहीं सेल हो रही थी, ठीक है ना। जैसे वो चाइना की गाड़ियाँ हैं वो नहीं सेल हो रही थी, उनकी कीमतें डाउन की हैं। जो मार्केट की गाड़ी है जैसे टोयोटा है, होंडा है, ये सुजुकी है, इनकी गाड़ियाँ नहीं डाउन, इनकी कीमत नहीं डाउन हुई अभी तक। इनकी अभी तक वही हाँ, इनकी वहीं पे है। ज़ाहिर सी बात है जी, इस वक्त जो ये एक्सपर्ट हैं जो यहाँ पर जो काम कारोबार करते हैं, गाड़ियों की ख़रीदो फ़रोख्त का काम कारोबार करते हैं, गाड़ियों को जो है वो आगे जो रेंट पर ज़ाहिर सी बात है चलाने के इनके दीगर कारोबार के जो सिलसिले हैं, वो ये कहते हैं कि शायद अब के जो हालात हम देख रहे हैं आज के टाइम पर, आज के अदवार में, ये शायद इस वक्त के या इस टाइम के सबसे बुरे हालात हैं। क्योंकि जहाँ पर आज से चंद साल पहले काम कारोबार अच्छा था, वहीं पर अब सूरत हाल ये है कि अब जो है वो काम कारोबार बेहतरी की तरफ जाता हुआ नज़र नहीं आता। इस वक्त हमारे साथ दीगर भी यहाँ पर ताजर हज़रात मौजूद हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये भी काम कारोबार करते हैं, ये भी तिजारत के ज़ुमरे में आता है। उनसे हम बातचीत करते हैं और उनसे भी जो है वो हम मालूमात इकट्ठी करते हैं, उनसे भी बात करके हम जानते हैं कि आखिर क्यों जो है वो उनका ये काम कारोबार डाउनफॉल का शिकार है, और क्या वो चीज़ें हैं जिनको बेहतर करके जो है वो इस इंडस्ट्री को स्मूथली बेहतरी की तरफ जो है वो लाया जा सकता है। तो मज़ीद भी यहाँ पर जो लोग उनसे बातचीत करने का सिलसिला जारी है। कोई भी पाकिस्तान की इंडस्ट्री है ना, वो तभी फल फूल सकती है जब उसको एक साजगार माहौल दिया जाता है, जब उसको जो है वो एक ऐसा इन्वायरमेंट दिया जाता है जिसमें उसकी बेहतरी के, उसके ग्रोथ के जो है वो ज़्यादा चांसेस हैं। जिस इंडस्ट्री को आप स्टक कर लेते हैं, जिस इंडस्ट्री को आप एक कंजस्टेड इन्वायरमेंट में रख लेते हैं, फिर उस इंडस्ट्री की ग्रोथ जो है वो मुमकिन नहीं है। हमारे साथ एक और भाई मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। भाई, क्या समझ रहे हैं इस वक्त आप लोग, क्या देख रहे हैं मार्केट में गरीब तबके के लिए कोई ऐसा माहौल है कि वो अपनी गाड़ी वाला शौक़, अपनी गाड़ी वाली चाह पूरी कर सके? जी देखिए, बात यह है कि जो हमारी ऑटो इंडस्ट्री है ना पाकिस्तान की, जो हमारे साहिब इख्तियार हैं, उनकी जो पॉलिसीज़ हैं, पॉलिसीज़ मेकर जो हैं, वो ऑटो इंडस्ट्री के लिए बिल्कुल ना होने के बराबर हैं। ऑटो इंडस्ट्री इस टाइम बुरे तरीके से, मतलब ये आप कह सकते हैं कि तबाही के दहाने पर खड़ी है, ठीक है। पॉलिसी मेकर जो हैं वो बिल्कुल, ये हम जाते हैं ना जी, गाड़ी के हम ताजर हैं, गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं। बेसिकली मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स का मेंबर भी हूँ, इम्पोर्टर एक्सपोर्टर भी हूँ, ठीक है। हम गाड़ी परचेज़ करते हैं 5 मिलियन की, 10 मिलियन की गाड़ी परचेज़ करते हैं, 1.5 हम करवाने जाते हैं, ठीक है। उसके सर्टिफिकेट के नीचे लिख के देते हैं कि दिस इज़ नॉट वैलिड फॉर कोर्ट। वाई? क्यों? हमने पैसे नहीं दिए, हमने फ़ीस नहीं दी। वो फ़ीस हम किस चीज़ की दे रहे हैं अगर हम सिक्योर नहीं हैं तो, ठीक है। देखिए, हमारी जो ये ऑटो इंडस्ट्री जो है ना, इसके लिए तो पॉलिसीज़ जो साहिब इख्तियार हैं उनकी पॉलिसीज़ ना होने के बराबर है। अगर कुछ है भी तो सिर्फ वो उनकी अपनी जेबें भरने के लिए और अपने मफादात के लिए जो पॉलिसी बनाते हैं वो उनके लिए बनाते हैं। आवाम के लिए, ताजर हजरात के लिए बिल्कुल इनकी पॉलिसीज़ ना होने के बराबर हैं, ठीक है। और ये अकेले हमारे फैसलाबाद के ताजर हजरात नहीं, ये आप पूरे पाकिस्तान का विज़िट ऐसे करें, सब लोग ऐसे ही हैं, ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा फेडअप हैं, ठीक है। कोई बंदा भी इनकी पॉलिसीज़ पे नहीं एग्री नहीं है, ठीक है। और क्या आपको बताएं, बस हर बंदा, ये जो अखराजात हैं, एक्सपेंसेस हैं, ये तो अब वो भी पूरे नहीं हो रहे। यानी हमारे बिज़नेस का लेवल ये है कि अब हमारे लिए ये अखराजात पूरे करने, शोरूम के दूसरे तीसरे मामला वो पूरे करने वाली मुश्किल हो चुके हैं इस टाइम। वो भी ज़ाहिर सी बात है, आप लोगों के लिए पूरा करना जो है वो मुश्किल है। और आप लोगों को जहाँ पर बहुत सारी फैमिलीज़ आप लोगों के साथ वाबस्ता होती हैं, एक ख़ानदान, ज़ाहिर सी बात है आपका अपना काम कारोबार है, फिर उसके साथ जो है वो फैमिली आपकी पूरी आपके साथ होती है, पूरा ख़ानदान आपके साथ जो है वो मुंसलिक होता है, एम्प्लॉयज़ के ख़ानदान आप लोगों के साथ मुंसलिक होते हैं। तो ये फिर इदारों को, हुकाम को, हुकूमतों को कोई परवाह नहीं है? जी, उनको सिर्फ अपनी जेबें भरने के अलावा उनको कोई काम नहीं है। गरीब का कोई भी नहीं सोच रहा, ठीक है। जो लोग टैक्स देते हैं, जिनके टैक्स पे मुल्क चल रहा है, उनके लिए कोई पॉलिसी नहीं है, उनके लिए कोई पॉलिसी नहीं है। अगर कोई कानून पाकिस्तान में बनता है तो वो अमल दरामद के लिए नहीं बनता, ठीक है। इस वक्त सूरत हाल आपके सामने है जी, जो आपने देखा, जो आपने सुना। लोग किसी भी काम कारोबार या किसी भी इंडस्ट्री को हम टच करके अगर उसकी बात करें या उसको टच करके हम देखें तो हालात हमें जो है वो बड़े बिगड़ते हुए, हालात हमें जो है वो बड़े बुरे नज़र आते हैं। नज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अब कितने एक मिडिल क्लास तबका, एक गरीब तबका अपनी गाड़ियों का शौक़ पूरा कर सकता है, या अब भी शायद वो उसका ये जो शौक़ है ये शायद सारी ज़िंदगी के लिए ही वो पूरा ना कर सके। क्योंकि आज के अदवार में, आज के हालात में हम देख रहे हैं कि चाहे गाड़ी सस्ती हो जाए, 10 लाख हो जाए, 15 लाख हो जाए, लेकिन जिस पीक पर इस वक्त, या जिस आप कह लें कि हाई रेट तक इस वक्त गाड़ियाँ जो है वो सेल हो रही हैं, तो ग़रीब बंदे के लिए उनको ख़रीदना जो है वो बहुत मुश्किल है।
ظاہر سی بات ہے کہ اس سے منسلک اس گاڑیوں کے کام کاروبار سے منسلک کئی لوگ ہوتے ہیں, ان لوگوں کی فیملیز ہوتی ہیں, پھر وہ کیسے اپنے معاملات چلا رہے ہیں جب اگر رجحان نہیں ہوتا, مارکیٹ میں خریدار نہیں ہوتا, تو پھر کیسے وہ ظاہر سی بات انڈسٹری کو لے کر چلتے ہیں, کیسے معاملات چلاتے ہیں, یہ ہم انہیں کی زبانی جانتے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں جو یہاں پر گاڑیوں کی سیل اینڈ پرچیز کرتے ہیں, ان سے بات چیت کرتے ہیں اور اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر سب سے پہلے میں جاننا چاہوں گا آپ سے کہ گاڑیوں کی قیمتیں کم ہونے کے بعد اب مارکیٹ میں رجحان آیا ہے, اب لوگ رخ کر رہے ہیں مارکیٹ کا خریداری کے بارے پہلے تو میں اپنا تعارف کرا دوں, میں کار ایسوسیشن پنجاب کا PDM جو ہماری ایسوسیشن ہے میں اس کا ممبر ہوں, اور فیصل آباد ڈویژن پورے کا میں صدر ہوں کار ایسوسیشن کی. ماشاء اللہ. اچھا, پھر تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ سے مارکیٹ پوری وابستہ ہوگی, پوری مارکیٹ جو ہے وہ آپ کے ٹچ میں ہوگی. تو کیا اس وقت مارکیٹ کی آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ اب خریدار آ رہا ہے, وہ مارکیٹ کا رخ کر رہا ہے؟ خریدار آ رہا ہے, مارکیٹ کا رخ کر رہا ہے, لیکن یا تو بہت زیادہ پیسے کا 1 کروڑ کے اوپر والا گاہک آ رہا ہے, 50 لاکھ روپے تک کا گاہک آ رہا ہے, 50 سے 60 لاکھ روپے کا. بیچارہ غریب آدمی جو ہے نا, بیچارہ جو 15 لاکھ 16 لاکھ یا 12 لاکھ روپے کا کسٹمر تھا نا, وہ جب 12-15 لاکھ روپے اکٹھا کرتا ہے نا, تو اس کو گاڑی بازار میں آ کے 17 18 یا 20 لاکھ روپے کی ملتی, پھر وہ بیچارہ ڈسہارٹ ہو کر واپس چلے جاتے ہیں. اور ریئلی ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے اس سے, کیونکہ اتنی پرائز نئی کی بڑھی ہوئی ہیں. کوئی بیچارہ اکٹھا کرتا بعض اوقات تو اس کو 2 مہینے بعد آتا ہے نا, تو وہ کہتا ہے یار 2 لاکھ اور روپے گئے. وہ جب 2 لاکھ روپے اکٹھا کر کے آتا ہے, وہ کہتا ہے یار اب 3 لاکھ روپے پڑ گیا. اور اس کو یہ اکٹھا کرتے کرتے تقریباً بعض کسٹمر ایسے آتے ہیں میرے پاس کہ مجھے دیکھ کے ان پہ ترس آتا ہے. باخدا میں آپ کو یہ حقیقت بتا رہا ہوں کہ ان کے پاس 20 لاکھ روپیہ اکٹھا نہیں ہوتا, وہ بیچارہ 20 لاکھ روپیہ بڑی مشکل سے وہ اکٹھا کر کے لے کے آتا ہے, اور پھر جا کے وہ گاڑی لیتا ہے. وہ تو ظاہر سی بات ہے, اگر 1.5 ماہ میں 2 ماہ میں جو ہے وہ 20 لاکھ روپے اکٹھا کرتا ہے یا اس سے بھی زیادہ اس کو ٹائم لگتا ہے, تو پھر جب وہ 20 لاکھ اماؤنٹ لے کے آتا ہوگا تو پھر اسی گاڑی کی قیمت 25 تک پہنچ چکی ہوگی. تو یہی سلسلہ جاری ہے, اور یہ گورنمنٹ اس کی طرف توجہ بالکل نہیں دے رہی. اور اگر گورنمنٹ اس کی طرف توجہ دے اور ٹیکسز کی طرف اتنی توجہ دے, گورنمنٹ بالکل اس معاملے میں 0+0+0+ توجہ کر رہی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ وہ گاڑیوں, ایک گاڑی کی قیمت, میں آپ کو یہ بات بتاؤں, میں دعوے کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں, پوری دنیا میں ٹویوٹا کی قیمت اور پاکستان کی قیمت ایک ہے, لیکن پاکستان میں ایک گاڑی کی قیمت میں 2 گاڑیوں کی قیمت میں ایک گاڑی مل رہی ہے. اس پہ اتنے ٹیکسز ہے جو میں آپ کو یورپ سے لے لو, پوری دنیا سے کہیں سے بھی ٹویوٹا گاڑی لے لو, اور اس کی پرائز پاکستان میں بھی وہی ہے, یورپ میں بھی وہی ہے, لیکن یہاں پہ اتنے ٹیکسز ہیں, ہر گاڑی پہ اتنے ٹیکسز ہیں کہ 2 گاڑیوں کی قیمت میں آپ کو ایک گاڑی ملتی ہے. یعنی اب وہ غریب جو ظاہر سی بات ہے کئی گھنٹے کام کرتے ہیں باہر کے ممالک میں, یورپین ممالک ہو گئے, باقی جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, ان میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مڈل کلاس ہیں, غریب ہیں, وہ کم از کم اپنی لائف کمفرٹیبل طریقے سے گزار رہے ہیں. وہ دفاتر آتے ہیں, اپنے کام کاروبار پہ آتے ہیں, چاہے چھوٹا ہے بڑا ہے, ان کے پاس اپنی جو ہے وہ اپنے کمفرٹ زون کے مطابق اپنی گاڑیاں بھی ہیں. لیکن پاکستان کے لوگ کیا اتنے کہہ لیں کہ بدبخت ہیں کہ ان لوگوں کے پاس کئی گھنٹے کئی دن جو ہے وہ محنت کرتے ہیں, کئی طرح کہ ان سے مشقت بھرے کام کروائے جاتے ہیں, اور اس کے باوجود بھی وہ بیچارے صرف اس چکر میں ہوتے ہیں کہ میرے 2 وقت کا کھانا پورا ہو جائے. آپ نے بہت اچھا سوال کیا, مجھے بہت خوشی ہوئی اس سوال کو سننے کے بعد. آپ یہ بات کر رہے ہیں, آپ نے ذرا یہ 8 بازاروں کا چکر لگایا, یا باہر کے ستانہ روڈ کا لگایا, یا سوسا روڈ کا لگا لیں, کسی جگہ پر لگا لیں, 20 روپے کی ٹوکن پرچی ہے, وہ 50 روپے لے رہے ہیں. گورنمنٹ اس کی طرف توجہ نہیں کرے, غریب آدمی کو تو وہاں سے مار پڑنی شروع کر دی ہے. آپ سبزی لینے چل جائیں, آپ فروٹ لینے چلیں گے, ساتھ والی ریڈی کا ریٹ کچھ ہے گا, اگلی والی ریڈی کا ریٹ کچھ ہے, اگلے والے دکاندار کا ریٹ کچھ ہے. یہ گورنمنٹ توجہ ہوگی تو ہوگا نا بھائی, یہ توجہ ہی نہیں ہے. گاڑیوں کی قیمت پہ کیا توجہ, وہ کہتا ہے سیکنڈ ہینڈ گاڑی بیچنی ہے, میرے آج 20 لاکھ کی گاڑی بیچ رہا ہوں, کل کو مجھے 20 لاکھ روپیہ ہونا پڑا. یہ میرے پاس 4 گاڑیاں نئی امپورٹڈ کھڑی ہیں, یہ ایک بھی امپورٹڈ کھڑی ہے, یہ پیچھے بھی میرے امپورٹڈ کھڑی ہیں, میں میرے سامنے بھی امپورٹ کری, میں امپورٹر بھی ہوں. یہ جو 20 لاکھ کی گاڑی بیچ کے میرے پاس جائے گا, آپ غریب آدمی لے گا, ظاہر ہے اس نے اسے اپ گریڈ کرنا ہے, اپ گریڈ کرنے کے لیے اس کو 20 لاکھ روپے اور پڑنا ہے. عموماً ہم باہر کے ممالک میں دیکھتے ہیں کہ وہ گاڑیاں ہیں جو مڈل کلاس طبقے کے لیے, ایک مزدور طبقے کے لیے, ایک ایسے طبقے کے لیے کہ جن کے ظاہر سی بات ہے وسائل روزگار کے جو ہے وہ وسیع نہیں ہیں. وہ جب امپورٹ ہو کے پاکستان میں آتی ہے تو اس کی قیمت فرض کریں کہ 10 لاکھ ہے,
تو جب پاکستان وہ آتی ہے امپورٹ ہو کر ٹیکسز کی مد میں جو ہے وہ اس 10 لاکھ والی گاڑی کی قیمت کتنی ہو جاتی ہے؟ 10 لاکھ والی گاڑی کی اگر آپ بورڈ کی پوچھتے ہیں نا، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، مثال کے طور پر وہ 8-8.5 لاکھ روپے کی ہمیں کاسٹ کر جاتی ہے، اور وہ ہمیں 3 ماہ کے بعد ہمارے وہاں سے چل کے یہاں تک آتی ہے، اور اس کے ایکسپینسو جو ہوتے ہیں وہ اس کو ہم دیتے ہم تک پہنچتے دیکھیں کراچی سے فیصل آباد آتے گاڑی کا رینٹ ہی جو ہے نا ٹرالے کا وہ 40,000 ہے۔ ہم نے بھی پھر اپنے خرچے دیکھنے ہیں، ہم نے بھی شو روم کے خرچے دیکھنے ہیں، ملازموں کی تنخواہیں دیکھنی ہے، بجلی کا بل دیکھنا ہے، اس حساب سے ہم نے اس کو 10 لاکھ سے کم نہیں دے سکتے۔ اگر 1.5 لاکھ روپے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہم کما رہے ہیں، وہ 1.5 لاکھ روپے نہیں، وہ ہم نے 3 مہینے رقم بھی باندھی ہوئی ہے، 3 مہینے رقم باندھی ہے، وہ 3 مہینے کے بعد ہم نے اس کے اخراجات اٹھائے ہیں، اور اس کے اخراجات کے جو وہ کہتے ہیں نا چھٹی ہے، عید ہے، جمعہ ہے، شبرات ہے، جو بھی مرضی دن آئے، لیکن یہ شو روم رینٹل روم ہے، میں نے اس کا کرایہ دینا ہے، ملازموں کو میں نے تنخواہ دینی ہے، ان کو یہ نہیں کہنا کہ عید کی چھٹی ہے، ان کو یہ نہیں کہنا مالک دکان کو یہ چھٹیاں آ گئی ہیں آپ اس کا کرایہ نہ لیں، ہمارے اوپر ہی وہ خرچے تو پڑنے ہیں، بجلی کا بل وہ جو استعمال ہونا ہے، کھانے پینے کا بل دینا ہے۔ بالکل، معاملات ہر طرح کے چلانے ہوتے ہیں، جو ایک خریدار ہے، جو ایک تاجر ہے، جو ایک بزنس کرتا ہے، وہ دوبارہ جو ہے وہ جب اسی کام کاروبار یا اسی بزنس کی طرف اس کو دوبارہ ایک مضبوطی کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے، اس کو بہتری کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے، تو اس کو اس کے لیے زیادہ اماؤنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، زیادہ وسائل کی ضرورت ہوتی ہے، اور زیادہ اماؤنٹ زیادہ وسائل وہ تبھی جنریٹ کر پاتا ہے جب جو ہے وہ اس کا کام کاروبار سموتھلی رن ہو رہا ہے۔ جس طرح بھی انہوں نے بات کی ہے کہ ایک اس جو ایک مالک ہے، جو ایک شو روم کا مالک ہے، وہ جب گاڑیاں سیل کرتا ہے وہ پروفٹ لیتا ہے، تو اس نے اپنے باقی بھی معاملات بہت سارے چلانے ہوتے ہیں، انہوں نے امپلائی کے اخراجات ہو گیا، دیگر بہت سارے معاملات چلانے ہوتے ہیں۔ اس وقت کرنٹ سینیریو میں، کرنٹ سچویشن میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حالات کو پاکستان کے جو ہے وہ بہتر ہوں گے؟ آپ لوگوں کو جو ہے وہ کوئی آپ کہہ لیں کہ ایک ایسا ماحول ملے گا جس میں آپ بہتر طریقے سے اپنا کاروبار رن کر سکیں گے آنے والے 1 سال میں 6 ماہ؟ امید ہمیشہ اچھے کی جاتی ہے، اگر امید پہ دنیا اس لیے قائم ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے مایوسی گناہ ہے، اور ہم اس میں مایوس نہیں ہیں، اگر ہم مایوس ہوں گے نا تو یہ کام نہیں کر سکیں گے، کیونکہ ہمیں گھر میں بیٹھ کے بھی کچھ نہیں کر سکتے، یہاں پہ کم از کم یہ تو آس ہے نا کہ شاید کسٹمر آئے گا، یہ گاڑی بک جائے گی، 2 پیسے آ جائیں گے، چلو کچھ بکے گا نہیں تو کم از کم ہمیں کمیشن تو آئے گا نا، چلو کسی ایک ملازم کی تنخواہ نکلے گی، کوئی بجلی کا بل نکل جائے گا، یعنی بس وہ گزر بسر کرنے والی ہی بات ہے۔ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سر ڈامتے ہیں نا تو پاؤں ننگے ہوتے ہیں، پاؤں ڈامتے ہیں نا تو سر ننگا۔ ایک ایسا شخص، میں اپنی بات کو جو ہے وہ کنکلیوڈ کروں گا، ایک ایسا شخص جو سمجھتا ہے کہ اس کام کاروبار میں بڑی بچت ہے، یہ کام کاروبار اگر ایک دفعہ بندہ کر لیتا ہے تو اس کو بڑا پروفٹ ہے، بڑا مارجن اس کا حاصل ہوتا ہے، نئے آنے والے اس تاجر کے لیے، اس بزنس مین کے لیے جو اپنا اب جو اس کی اماؤنٹ ہے وہ انویسٹ کرنا چاہتا ہے 10 کروڑ 15 کروڑ اس کام کاروبار میں، اس کے لیے کیا مشورہ ہے؟ پہلی بات تو یہ بتاؤں کہ میں پچھلے 42 سال سے یہی کام کروں، مجھے فیصل آباد میں رہنے والا اور گاڑی رکھنے والا کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جو مجھے نہ جانتا ہو، یہ 10 لاکھ اور 15 اور اس کے بعد یہی مسائل نہیں ابھی ختم ہوئے، ابھی اس پہ بہت سارے ایکسائز آفس کے اتنے مسائل ہیں جی، انہوں نے جو رجسٹریشن ہے نا وہ ڈیجیٹل کر دی ہوئی ہے، وہ نادرا سے آتی ہے، کسٹمر کو جب کارڈ نہیں دیتا، وہ بعض دوست ایسے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں نمبر لگوا دے، وہ کارڈ ہی نہیں آ رہا ہے، نمبر پلیٹیں نہیں آ رہی، 2.25 ارب روپیہ ہم سے انہوں نے پنجاب گورنمنٹ نے نمبر پلیٹ کی مد میں چلان کی صورت میں ہم سے وصول کر چکا ہے 2.25 ارب روپیہ، اور پچھلے 1 سال سے یا کئی سالوں سے نمبر پلیٹیں نہیں ہیں، میں آپ کو منیمم بتا رہا ہوں یہ اماؤنٹ، اور کتنے، اور اب یہ نیا یہ اعلان کر رہا ہے کہ اب آپ اپنی گاڑی کی نمبر پلیٹ خود بنا لیں اور اس طرز کی بنائے جو ہم آپ کو ڈیزائن دے رہے ہیں، وہ 2.25 ارب یا 3.25 ارب روپے کی رقم وہ کہاں گئی، وہ کون کھا گیا؟ بالکل ظاہری سی بات ہے، ہر ادارے سے جو ہے وہ لوگوں کو شکایتیں، ہر ادارے پر ہی جو ہے وہ سوالات کے شکایتوں کے انبار چڑھے ہوئے ہیں۔ نئے تاجر کے لیے مشورہ آپ کا؟ نئے تاجر جو ہے نا اس میں ایڈجسٹ نہیں ہوتے، اس لیے ہونے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اس کی وجہ وہ FBR بھی آتا ہے، FBR والے کہتے ہیں جب ہم وہ باؤنڈ آتی ہے گاڑی وہ لیتا ہے، FBR کہتا ہے وہ بعض کسٹمر ہے، کیونکہ اب یہ چل رہا ہے گاڑی لو اور بایو میٹرک کرو اور اپنے نام کرو، جب آپ نے اپنے نام کرانا ہے 1,00,000 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپیہ وہ خرچہ پڑنا ہے، جب آپ نے سیل کرنی ہے تب اس میں شو کرنا ہے، FBR نے آپ کو لہذا نوٹس دینا ہے۔ یہ نئے تاجر آنے والے جو ہے نا، یہ ہمارے لیے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں، گاڑیوں کی قیمت کم کر رہی ہے،
کیا والوں نے، اور انہوں نے اس گاڑی کی قیمت کم کیا جو ان کی فلاپ گاڑی کھڑی تھی، جو سیل نہیں ہو رہی تھی. جو سیل نہیں ہو رہی، اور وہ کمپنی ڈیفالٹ پہ چلے گئی تھی. انہوں نے اس کی قیمت ڈاؤن کی 16 لاکھ روپیہ، اور 16 لاکھ روپے ڈاؤن کرنے کے بعد انہوں نے اس کی بکنگ کو لی. ہر آدمی کو جب 81 کی گاڑی ملنے کے لیے کہا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ان کے پاس 250 گاڑی کھڑی تھی جو سیل، انہوں نے بکنگ میں 1200 گاڑی کے لے لی. اس کا انہوں نے اربوں روپیہ اکٹھا کر لیا، اربوں روپیہ اکٹھا کر کے وہ بینکوں میں رکھ دیا، اور 20 سے 22% اس کا انٹرسٹ آ رہا ہے. اور وہ انہوں نے وہ انٹرسٹ جو ہے نا، جو ڈیفالٹ بینکوں سے ہوئے تھے، وہ انٹرسٹ دینا شروع کر دیا اور اپنی جیبیں بھر لی. ٹھیک ہے، یہ سارا وہ انہوں نے کھیل تماشا کیا. تماشا کیا. اور دوسری کمپنی ٹویوٹا نے بھی کہا کہ ہم نے بھی ریٹ نہیں کم کرنے، ہونڈا نے بھی کہا ہم نے ریٹ کم نہیں کرنے، سوزوکی نے بھی کہا ہم نے ریٹ کم نہیں کرنے. یہ انہوں نے صرف ڈرامہ کیا اور ہمارے کاروبار کا اور بیڑا گرک کر دیا. ظاہر سی بات ہے جی، یہ ایک جو ہے وہ حالات تھی، جو صورتحال تھی وہ آپ نے دیکھی، اور یہ سارا سین جو ہے وہ آپ لوگ اس کو بہتر دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ ہر انڈسٹری تباہی کے دہانے پر کھڑی، اور اگر تقریباً تمام انڈسٹریز کے لیے پازیٹیو اور مثبت اقدامات نہ اٹھائے گئے تو حالات مزید خراب ہوں گے. وقت تک مختصر سے بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس. ناظرین، اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اس وقت جو ہے وہ ہم یہاں پر مارکیٹ میں موجود ہیں، جہاں پر عموماً گاڑیاں تو بڑی تعداد میں موجود ہیں، لیکن اگر ہم خریداروں کی بات کریں یا ان لوگوں کی بات کریں جو گاڑیاں خریدنے میں اپنی دلچسپی دکھا رہے ہیں، تو وہ انٹرسٹ جو ہے یا وہ ریشو جو ہے وہ ہمیں زیرو نظر آ رہی ہے. گاڑیوں کی قیمتیں بھی کم ہوئی ہیں، گاڑیاں سستی بھی ہوئی ہیں، لیکن ان کے باوجود بھی اس وقت مارکیٹ میں جو ہے وہ کسٹمر نہیں آ رہا. ظاہر سی بات ہے، جو تاجر اب کروڑوں روپے انویسٹ کر کے بیٹھا ہوا ہے، گاڑیاں ہولڈ کر کے بیٹھا ہوا ہے، اس کو بھی اپنے کاروبار میں جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ایک بھائی موجود ہیں جو یہاں پر ان کا شو روم ہے، ان سے بات کرتے ہیں اور پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرسٹ آف آل بھائی، کیا مشکلات ہیں آج کے ایک ایسا شخص جس کا شو روم ہے، جس نے جو ہے وہ اپنی گاڑیاں کی اس کے سیل اینڈ پرچیز کا کام ہے، کن کن مشکلات کا سامنا آپ کو کرنا ہے؟ مشکلات بھائی آج کل یہی چل رہی ہیں کہ کسٹمر کے مائنڈ میں ایک ہی بات ہے کہ ریٹس ہیں اپ اینڈ ڈاؤن ہوں گے. وہ سمجھتے ہیں کہ ریٹ نیچے آئیں گے، لیکن ریٹ زیادہ تر میکسیمم ان گاڑیوں کے نیچے آ رہی ہیں جن کی سیل وغیرہ بہت کم تھی، ان کے نیچے آئے ہیں. اور اوپر سے عوام کے مائنڈ میں یہ بات ہے کہ بجٹ بولے گا، بجٹ میں گاڑیاں سستی ہوں گی، لیکن ایسا کوئی سین نہیں ہوگا. زیادہ تر سننے میں یہی آ رہا ہے کہ بجٹ کے اندر انہوں نے جو جیپنیز گاڑی ہیں ان پہ ٹیکس اور ڈیوٹیز زیادہ بڑھا دینی ہے ان پر. اور جو ہے پاکستانی گاڑیوں مطلب کہ ٹویوٹا ہوگی، سوزوکی وغیرہ ہوگی، ان کی سیل کا کام یہ گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ زیادہ ہو. کن گاڑیاں ہیں جو ہم ان فیوچر یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مہنگی ہونی ہے، اور کون سی ایسی گاڑیاں ہیں جو ہمیں ان فیوچر یہ لگ رہا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے، یہ گاڑیاں جو ہے وہ سستی ہوں گی؟ یہ جو پاکستانی گورنمنٹ ہے یہ زیادہ تر اب جو ہے نا گاڑی مہنگی کرنے والی ہے. پاکستان جو خود پاکستان مینوفیکچر ہو رہی ہے پاکستان میں، زیادہ تر جو پلانٹس یہاں پاکستان میں لگے ہوئے ہیں انہی پہ ہی ریٹس بڑھیں گے، ٹیکسیز وغیرہ نا، اور یہی مہنگی ہوں گی. جو ہیں کہ جیپنیز وغیرہ ان پہ ڈیوٹیز بہت زیادہ انہوں نے لگا دینی ہے کہ عام بندہ تو ویسے ہی پرچیز نہیں کر سکتا. یہ زیادہ تر یہ ہوگا کہ اب آنے والے دنوں میں پاکستانی جو گاڑی ہے وہی زیادہ سیل ہوگی. ہاں جی، یعنی یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس پر جو ہے وہ ٹیکسز وغیرہ بھی برآمدات کے اگر نہیں لگتے تو وہ پاکستانی گاڑی ہوگی جس کو جو ہے وہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ ذرا قدرے سستے داموں جو ہے وہ شہریوں کو میسر ہوگی. بالکل ایسے ہی ہے. ظاہر سی بات ہے جی. اس کے علاوہ مسائل تو بہت سارے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور ایشو بھی ہمیں جو ہے وہ سننے کو مل رہا ہے، ایک اور ایشو بھی ہمیں جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ گاڑیوں کے ٹرانسفر کا، بائیو میٹرک کا بھی ایک ایشو جو ہے وہ جو خریدار ہیں ان کے لیے بھی درد سر بنا ہوا ہے، جو بیچنے والے ہیں ان کے لیے بھی درد سر بنا ہوا ہے. ہمارے ساتھ یہ جو بھائی موجود ہیں ان سے جانتے ہیں، اور بائیو میٹرک کا کام کہ یہ ایکسپرٹ ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں کہ یہ کیا اس وقت دشواریاں آ رہی ہیں جب گاڑی ٹرانسفر ہوتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے. اس میں کیا دشواریاں کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ رہا ہے، اور اس کو کیسے جو ہے وہ ہم بہتر کر سکتے ہیں؟ بھئی سب سے بڑا ایشو ہمارے لیے یہ بنا ہوا ہے اس ٹائم. ہم گاڑی پرچیز کر رہے ہیں لیکن ڈر رہے ہیں کہ اس کی بائیو میٹرک ملے گی یا نہیں ملے گی. اگر ہم گاڑی پرچیز کرتے ہیں، ہم نے آگے گاڑی سیل کر دی ہے تو اونر سے ہم بائیو میٹرک مانگتے ہیں، تو وہ آگے سے ہم سے ڈیمانڈ کرتے ہیں، بلیک میلنگ کرتے ہیں کہ ہمیں 50,000 دو، ہمیں لاکھ دو، ہم آپ کو پھر بائیو میٹرک دیں گے. تو اس وجہ سے ہم بہت ڈرے ہوئے ہیں. اس وجہ سے گاڑی پرچیز بھی نہیں کر رہے. پرچیز کر رہے ہیں تو اپنے جو اعتماد کے بندے ان سے کر رہے ہیں. بائیو میٹرک کا یہ ہے کہ اگر ہم بائیو میٹرک کرنے جا رہے ہیں
تو کئی دفعہ تو وہ چلان نکالتے ہیں لیکن چلان کے اندر ایشو آتا ہے کہ اس کا آئی ڈی کارڈ نمبر غلط آتا ہے یا گاڑی کا نمبر غلط فیل ہو جاتا ہے, تو وہ کمپیوٹر ایکسیپٹ کر لیتا ہے. کمپیوٹر کیوں ایکسیپٹ کرتا ہے؟ اپنا سسٹم ہی نہیں ہے, کمپیوٹر سے ایکسیپٹ نہ کرے, اسے ریجیکٹ کرے کہ وہ اسی ٹائم میں ٹھیک ہو جائے چلان. لیکن اگر وہ چلان غلط نکالتے ہیں تو ہم جب چلان صحیح کرواتے ہیں اس کے اندر ہمارا مہینہ لگ جاتا ہے, تو مہینے کے اندر ویسے ہی وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے, اس کی 10,000 فیس ہمیں لیٹ فیس دینی پڑتی ہے. تو اگر بایو میٹرک ہے, اگر آپ ہماری ایج ہے جو جن سے بایو لینی ہے ان کی ایج 60+ ہو جاتی ہے تو ان کے تھم میچ نہیں کرتے, تو ہمیں مہینہ 2 مہینے ضلالت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کبھی نادرا کے چکر لگواتے ہیں, کبھی ایکسائز کے چکر لگواتے ہیں. تو ان کو چاہیے کہ کوئی شیڈیول بنائیں جن کی ایج زیادہ ہے, ان کو کوئی سرٹیفکیٹ دیا جائے یا ان کے تھم اپ گریڈ کر کے کمپیوٹر کے اندر میچ کیے جائیں نادرا کے اندر, کہ ہمیں بایو میٹرک لینے کے اندر آسانی ہو. تو یہ مطلب طریقہ کار ہے جس کے تحت جو ہے یہ جو پروسیس ایک درد سر بنا ہوا ہے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. عموماً وہ گاڑیاں جو ذرا قدرے بزرگ لوگوں کے نام ہوتی ہیں, رجسٹرڈ ہوتی ہیں, اور ان کی جو ہے وہ تھم بھی میچ نہیں کر رہے ہوتے, تو پھر یہ کیسے, وہ ظاہر سی بات ہے پھر اگر ارجنٹ ان کو چاہیے ہو, انہوں نے ارجنٹ وہ سیل کرنی ہو یا پرچیز کرنی ہو, تو پھر کیسے معاملہ؟ تو ارجنٹ والا کوئی سین نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے کو آتھورائز کر دیں, لیکن بیٹے کو آتھورائز کریں گے وہ پروسیس ہے مہینے 2 مہینے کا. اس کے پہلے وہ اس بیٹے کو آتھورائز نہیں کر سکتے. ایکسائز میں جاتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ آپ نادرا میں جائیں, وہ آپ کو سرٹیفکیٹ دیں گے. نادرا میں جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں ایکسائز میں جائیں, وہاں سے بات کریں. اور سب سے بڑا ایشو ہے کہ ہم گاڑی ٹرانسفر کروا رہے ہیں, ٹھیک ہے, بایو میٹرک جیسے تیسے کر کے لے رہے ہیں, لیکن سب سے بڑا ایشو ہمیں کارڈ نہیں ریسیو ہو رہے, کارڈ پرنٹ ہی نہیں ہو رہے. جن سے ایجنٹ آتے ہیں ان سے کارڈ مانگتے ہیں, وہ کہتے ہیں ایکسائز کے اندر کارڈ بن نہیں رہے, کارڈ پرنٹ ہی نہیں ہو رہے. سب سے بڑا ایشو تو یہ ہے. اور نمبر پلیٹس کا پوچھتے ہیں, کئی گاڑیوں کی نمبر پلیٹس آتی ہیں, کہیں کی نہیں آتی, تو کچھ سمجھ نہیں آ رہے کام کی. اس وقت جو صورت حال ہے, اس وقت جو معاملات آپ دیکھ رہے ہیں ان کے مطابق جس طرح بھی بھائی نے بات کی کہ اگر ایک بندہ ایک گاڑی خریدتا ہے تو اس کو جو ہے وہ دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب وہ اس کو دوبارہ سیل کرنے کی کوشش کرتا ہے, کہیں بیچنے کی کوشش کرتا ہے, یا کوئی ایکسچینج ظاہر سی بات اپنے معاملات کرنے کی کوشش کرتا ہے. گاڑیاں جو ہے وہ جیسے جیسے سستی ہوئی ہیں, اور اس سے پہلے جب مہنگی تھی تو ویسے یہ غریب کا ہمیشہ سے خواب رہا ہے, اور اب سستی ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ غریب کی پہنچ سے ابھی بھی ان کی قیمتیں جو ہے وہ باہر ہیں. اس کے لیے ضروری ہے, اس کی بہتری کے لیے ضروری ہے کہ گاڑیوں کی قیمتوں کو جو ہے وہ مزید کم کیا جائے تاکہ حالات بہتر ہوں. کیا کہہ رہے تھے بھائی آپ؟ دیکھیے, اگر آپ گاڑی پرچیز کر رہے ہیں ہم سے آ کے, تو آپ تو کہیں گے کہ بھائی ہمیں ڈاکومنٹس کلیئر دیں. آپ ہم سے کارڈ مانگیں گے, فائل مانگیں گے, لیکن کارڈ جب ٹرانسفر کے لیے گئے ہوں گے تو وہ 6 ماہ 8 ماہ کارڈ ہی نہیں آتے, یا بہت ٹائم لیں تو 1 ماہ لے لیں, 1 ماہ کے اندر ہمیں کارڈ تو ریسیو ہو کہ ہم اپنا جو انویسٹمنٹ کی ہے اس سے ہم بھی اپنے گھر کا چولہا چلائیں گے, شو روم کے اخراجات ہے وہ اٹھائیں گے, لیکن کچھ بھی نہیں, ہمیں کارڈ مل نہیں رہے. 8 ماہ 9 ماہ ہمیں کارڈ ہی نہیں ملتے, کارڈ ریسیو نہیں ہوتے. اور جو آپ نے بات کی ہے گاڑی سستی ہوئی ہیں لیکن وہ ہوئی ہیں جو پہلے سیل نہیں تھی ہو رہی. کمپنی کے پاس جو اسٹاک کافی جمع ہو گیا تھا, تو وہ گاڑیاں سیل ہوئی. جیسے اب 15 لاکھ قیمت کم ہوئی ہے, تو 15 لاکھ کے اندر ان کو پہلے بھی کوئی بچت ہو رہی تھی, تو اب بھی ان کو بچت ہو رہی ہے. تو یہی ہے کہ حکومت سے درخواست ہے کہ گاڑیوں کے ریٹ ٹھیک کیے جائیں تاکہ جو ہے وہ غریب کی پہنچ میں جو ہے وہ گاڑیاں آ سکے. مزید بھی یہاں پر جو ہمارے ساتھ لوگ موجود ہیں ان سے ہماری بات چیت کرنے کا سلسلہ جاری ہے. مزید پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اس وقت کچھ اور ہمارے ساتھ یہاں پر تاجر حضرات موجود ہیں جو گاڑیوں کا کام کاروبار کرتے ہیں, گاڑیوں کو سیل اینڈ پرچیز کا ان کا کام کاروبار ہے. ہم نے جن پہلے شو روم مالکان سے بات کی, ان سے ہم نے جانا ان کے کام کاروبار کے حوالے سے, تو اس میں سے تقریباً سب نے یہی بات کی کہ ہم اس وقت جو ہے وہ تباہی کے دہانے پر کھڑے ہوئے ہیں, صرف اس وجہ سے کہ ہمارے کام کاروبار ڈاؤن فال کا شکار ہیں, اور حکومت کوئی ایسی پالیسیز مرتب نہیں کر رہی, کوئی ایسا جو ہے وہ میکانزم تیار نہیں کر رہی جس کے تحت جو ہے وہ ان لوگوں کا کام کاروبار جو ہے وہ بڑھ سکے. ظاہر سی بات ہے یہ لوگ صبح سے لے کے شام تک یہ بیٹھتے ہیں, پھر یہ کروڑوں روپے اپنے سٹاک کر کے کام کاروبار میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور کروڑوں روپے کا انویسٹ کرنے کے باوجود بھی یہ بیچاروں کی حالت جو ہے وہ ہر آئے دن ہی آپ کہہ لیں کہ ابتر سے ابتر ہوتی جا رہی ہے. مزید بھی اپنی آپ بیتی جو ہے جو شو روم مالک اس وقت ہمارے ساتھ ایک موجود ہیں وہ بتا سکتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیسے, فرسٹ آف آل میں آپ سے جاننا چاہوں گا کام کاروبار کے حالات جا رہے ہیں, کیسا دیکھ رہے ہیں کام کاروبار کی فضا ہے, ایک سازگار فضا پائی جا رہی ہے اس وقت؟ بھجن اصل بات یہ ہے گاڑیوں کے ریٹ نا اس وقت بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. کوئی بھی بندہ ہے نا, ہماری یہ گاڑیوں کا جو کاروبار ہے نا, یہ بزنس ہے, یہ اضافی خوشحالی کا بزنس ہے. جو لوگ دوسرے بزنس مین خوش ہوں گے, خوشحال ہوں گے, ان کے کاروبار ٹھیک ہوں گے, وہ گاڑی ایکسچینج کریں گے, پرانی گاڑی بیچیں گے, نئی گاڑی پرچیز کریں گے. وہ لوگ ہی بہت پریشان ہے. کاروبار پوری دنیا میں کیا ہے, پاکستان میں تو بالکل نہیں ہے اس وقت. ہر بندہ پریشان ہے. گاڑی کا ریٹ بہت زیادہ ہیں.
बहुत गाड़ियों के रेट बढ़ चुके हैं। कुछ गाड़ियों ने, एक दुक्का गाड़ियों ने रेट कम किए हैं 2-4-5 दिन पहले, पर वो जो गाड़ी का रेट कम हुआ है ना, वो गाड़ी पाकिस्तान में है ही नहीं। वो गाड़ी की बुकिंग ही बहुत ज़्यादा हो गई है, वो पहले गाड़ी बिक ही नहीं रही थी। ये वो बेशतर हमें ताजरों ने, क्योंकि हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर एक हाइप चल रही थी कि गाड़ियों की कीमतें सस्ती हो गई, गाड़ियों की कीमतें कम हो गई, तो वो सिर्फ एक कंपनी ने जिसकी सेल ही नहीं हो रही थी गाड़ियाँ, सिर्फ उसने उसकी कीमत जो है वो कम की, और ताकि उनकी वो जो खड़ी हुई गाड़ियाँ हैं वो सेल हो जाए। जी भाईजान, वो जो गाड़ियाँ थी ना, एक किया कंपनी है, एक सुजुकी कंपनी की है, एक गाड़ी उन्होंने रेट कम की हैं। वो भी गाड़ी का जो रेट कम किया है ना, वो गाड़ी बाज़ार में नहीं है, वो बाज़ार में गाड़ी नहीं मिलती। वो गाड़ी का सुनने में आ रहा है कोई 8 लाख रुपए ऑन मांग रहा है, कोई 10 लाख रुपए ऑन मांग रहा है, वो गाड़ी नहीं है। जो गाड़ियाँ बिकती हैं उन गाड़ियों का रेट ये कम नहीं करते। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, मालकान जो गाड़ियों का काम करते हैं वो बहुत परेशान हैं। गाड़ियों के हमारे अखराजात नहीं पूरे हो रहे, ये शॉपों के रेंट बहुत ज़्यादा हैं, हम काम से तो बहुत परेशान है, 2-2.5 साल से परेशान है। काम गाड़ियों का बिल्कुल ख़त्म हो चुका है भाई। ये चीज़ अमूमन जो आज की सूरत हाल है या जो आज के हालात चल रहे हैं, इनका कंपैरिजन अगर हम पिछले चंद सालों से करें तो उस वक्त की क्या सूरत हाल थी, आज की क्या सूरत हाल है। तब हफ्ते में कितनी कोई आप गाड़ियों को सेल कर लेते थे, कितना कोई आप एक माह हफ्ते में कमा लेते थे, आज कितना कोई आप एक माह हफ्ते में कमा रहे हैं, कितनी को गाड़ियाँ सेल कर रहे हैं। पहले की बात 2-3 साल पहले जो शोरूम वाला हफ्ते में 2 या 3 गाड़ियाँ बेचता था ना, इन्वेस्टर की गाड़ी, वो खुशहाल था। अब तो गाड़ी भाई जो होती है ना, कस्टमर की गाड़ी कस्टमर को बेचनी होती है। हमारी तो कमीशन होती है 1%, लोग 1% भी कमीशन नहीं देते, उसके साथ हमारे तो अखराजात भी नहीं पूरे होते। वो काम नहीं है, बिल्कुल कारोबार बंद हो चुके हैं 2 से 2.5 साल। 2 से 2.5 साल से आप कह रहे हैं कि काम जो है वो बंद ही हो चुके हैं मुकम्मल। ज़ाहिर सी बात है, जो भी इंडस्ट्री या जो भी काम कारोबार इस वक्त पाकिस्तान में तबाही के दहाने पर है, उसका एक्सपर्ट, वो काम कारोबार करने वाला एक शख्स, वो ताजिर, उसके जहन में कुछ ना कुछ ऐसे सेट ऑफ रूल्स होते हैं, कुछ ऐसे SOPs होती हैं, कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिन पर अमल पैरा करके वो चीज़ों को बेहतर बनाया जा सकता है, वो कारोबार को बेहतर बनाया जा सकता है। तो कोई ऐसे पॉइंट्स जो आपके जहन में हो कि अगर इस तरह के लाए जाएँ तो हालात बेहतर हो सकते हैं, मामलात बेहतर। हमारे काम में तो हमारी सबसे पहले जो मुश्किल होती है ना, हमारी गाड़ी की ट्रांसफ़र की होती है। वो गवर्नमेंट ने 1 साल हो गया ये बायोमेट्रिक का निज़ाम निकाला हुआ है। हमारा बायोमेट्रिक के निज़ाम के साथ कुछ बंदे गाड़ी सेल करके आउट ऑफ कंट्री चले गए हैं, कुछ लोग जो दुनिया से रुखसत हो गए हैं, उनके नाम पे गाड़ी हैं, वो गाड़ी सेल नहीं होती। हर बंदे की डिमांड होती है भाई पहले बायोमेट्रिक देंगे तो हम गाड़ी आपसे परचेज़ करेंगे, ठीक है। तो ये 1 साल से जो पंजाब की बायो हुई है ना, उसकी वजह से भी ये कारोबार में बहुत फ़र्क पड़ा है। कारोबार नहीं है, बहुत ऐसी गाड़ियाँ लोगों के अपने नाम पे नहीं हैं, लोगों के ज़ैद बकर के नाम पे गाड़ियाँ चल रही हैं, कुछ मुल्क में नहीं हैं, कुछ मुल्क से बाहर हैं। जो मुल्क में हैं वो बायोमेट्रिक नहीं देते, ब्लैकमेल करते हैं, लोगों को कहते हैं 2-2 लाख रुपए हमें दो, हमारे बकाया जाते हैं, बकाया जात होते नहीं हैं, ब्लैकमेल करते हैं। इसी वजह से भी हमारा काम इस वक्त जो है वो हर तरफ से इंडस्ट्री को जो है वो बेतहाशा मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ रहा है। तो कोई आप लोगों को कोई बेहतरी की कोई उम्मीद है कि चले 5 साल हमने एक डाउनफॉल के देख लिए, अब आने वाले 1 साल में, 6 माह में, 1.5 साल में इस इंडस्ट्री के कोई हालात बेहतर होंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह से बहुत यकीन है हमारा, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। हम अपने सुबह काम पे आते हैं, यकीनन आते हैं, हमारा काम ठीक होगा, सबका काम ठीक होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस काम से कमाए भी हैं, ये नहीं है हम कमाते नहीं हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने घर बच्चों का राशन लेके जाते हैं, बच्चों का रिज़्क लेके जाते हैं, कमा भी रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हो जाएगा। चलें, बेहतरी की उम्मीद आपको? इंशाअल्लाह। ज़ाहिर सी बात है जी, हालात इस वक्त जिस नहज पे हैं या जिस पीक पर जाकर चलने चाहिए थे, उस पीक पर जाकर चलते जो है वो नज़र नहीं आते। उम्मीद यही की जाती है कि हालात इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ ज़रूर जाएंगे, ये इंडस्ट्री रन जो है वो ज़रूर करेगी, और एक ताजर जो है, जो शोरूम मालिकान हैं, जो ये काम करते हैं, उनके हालात बेहतर होंगे, खुशहाली आएगी, ताकि उनसे वाबस्ता जो और लोग हैं, उनकी फैमिलीज़, उनमें भी जो है वो वसाइल आ सके, खुशहाली आ सके। आज के प्रोग्राम के साथ कायमत शाम और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अगले प्रोग्राम तक अल्लाह नेगेबान।